अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं आज़ाद न्यूज़। मैं हूं शाहिद फारूक। चलते हैं न्यूज़ बुलेटिन की तरफ। तमाम तरक्की पजीर ममालिक के लिए अमेरिका के दरवाजे बंद। ट्रंप ने इमिग्रेशन मुस्तकिल रोक दी। अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने वाशिंगटन DC में नेशनल गार्ड्स के एहलकार पर हमले के बाद सख्त तरीन इमिग्रेशन इकदाम का ऐलान कर दिया। ट्रंप ने कहा है कि वो तमाम थर्ड वर्ल्ड ममालिक से हिजरत को मुस्तकिल तौर पर मुअत्तल कर रहे हैं, जबकि 19 ममालिक से ताल्लुक रखने वाले ग्रीन कार्ड होल्डर्स के फौरी ऑडिट के अहकाम भी जारी। हांगकांग में क़यामत खेज आग से हलाकों की तादाद में इजाफा। तादाद 128 तक पहुंच गई। दर्जनों अफराद लापता। हांगकांग के रिहायशी कम्प्लेक्स में लगने वाली खौफनाक आग पर 2 रोज बाद काबू पा लिया गया। तमाम हलाक होने वालों की तादाद बढ़कर 128 तक पहुंच चुकी। अब भी मुतअद्दिद अफराद लापता। जनूबी एशिया के 3 ममालिक थाईलैंड, इंडोनेशिया और श्रीलंका में शदीद बारिशों, सैलाब और लैंड स्लाइडिंग ने तबाही मचा दी, जिसके नतीजे में हलाकों की मजमूई तादाद 256 तक जा पहुंची। तीनों ममालिक में बड़े पैमाने पर इंफ्रास्ट्रक्चर मुतासिर। सैकड़ों खानदानों ने बेघर होकर आर्जी पनाहगाहों में रिहाइश इख्तियार कर ली। दमिश्क पर इसराइली हमलों में 10 शामी शहरी जाँ बहाल, मुतअद्दिद फौजी जख्मी। शामी मीडिया के मुताबिक हमला उस वक्त हुआ जब इसराइली फौजी दस्ता 3 अफराद की गिरफ्तारी के बाद इलाके में तैनात हुआ। इसराइली हेलीकॉप्टरों और तोपखाने ने मुसलसल बमबारी की, जिसके बाद मकामी लोग करीबी देहात की तरफ नकल मकानी करने पर मजबूर हो गए। मुमकिन खतरात के पेश नजर अडियाला जेल की सिक्योरिटी हाई अलर्ट। पुलिस जराये के मुताबिक अडियाला जेल के लिए खसूसी सिक्योरिटी प्लान नाफिजुल अमल कर दिया गया, जो गैर मुअय्यना मुद्दत तक जारी रहेगा। जेल के रास्तों पर 5 पुलिस पिकेट्स तैनात। सिक्योरिटी के लिए RM पुलिस, पंजाब कांस्टेबल थानों के अमला समेत 700 से ज्यादा अफसरान व अहलकार तैनात। वफाकी आईनी अदालत ने सहाफी अरशद शरीफ कत्ल केस समाअत के लिए मुकर्रर कर दिया। जस्टिस आमिर फारूक और जस्टिस रोजी खान पर मुश्तमिल 2 रुकनी बेंच 3 दिसंबर को सहाफी अरशद शरीफ कत्ल केस की समाअत करेगा। सुप्रीम कोर्ट ने सहाफी अरशद शरीफ के कत्ल पर अज़ख़ुद नोटिस लिया था। तर्जमान दफ्तर खारजा ने वाशिंगटन DC में फायरिंग के वाक़े की शदीद अल्फाज में मज़म्मत करते हुए कहा है कि पाकिस्तान ने जिन हमलों का सामना किया, इनके रवाबित वाज़ेह तौर पर अफगानिस्तान से मिलते हैं। हफ्तावार प्रेस ब्रीफिंग देते हुए तर्जमान दफ्तर खारजा ताहिर अंद्राबी का कहना था कि वाशिंगटन DC में फायरिंग के वाक़े में हलाक होने वाले अमरीकी फौजी के साथ दिली हमदर्दी का इजहार करते हैं। फायरिंग से जख्मी होने वालों की जल्द सेहतयाबी के लिए दुआ गो हैं। मखसूस हदफ पर हमला बिलाशुबा अमरीकी सरजमीन पर दहशतगर्दी की संगीन वारदात है। वफाकी वज़ीर इत्तलात अता तारड़ ने कहा है कि PTI और वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा सुहेल आफरीदी की सारी तवज्जो एक गैर कानूनी मुतालबे पर मरकूज है कि करप्शन केस में अडियाला जेल में सजा काटने वाले बानी से ही सियासी रहनुमाई लेनी है। अडियाला जेल जराये ने कहा है कि इमरान खान सेहतमंद है और जेल आने वाले हर शख्स की बानी चेयरमैन PTI से मुलाकात करवाई जाती है। जेल में एक बैरक के 6 कमरे बानी PTI के ज़ेर इस्तेमाल हैं। बानी PTI को TV और अखबारात की सहूलत भी मुयस्सर है। चीफ जस्टिस इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने वज़ीर आला KP से मुलाकात से इनकार कर दिया। रात भर अडियाला जेल के बाहर धरना देने के बाद वज़ीर आला KP सुहेल आफरीदी इस्लामाबाद हाई कोर्ट पहुंचे, मगर उनकी चीफ जस्टिस सरफराज डोगर से मुलाकात न हो सकी। अलीमा खान ने इमरान खान से मुलाकात न कराने पर सुपरिटेंडेंट अडियाला जेल के खिलाफ दरख्वास्त दायर कर दी। अलीमा खान ने 24 मार्च के अदालती हुक्म पर अमल दरामद न करने पर सुपरिटेंडेंट अडियाला जेल के खिलाफ इस्लामाबाद हाई कोर्ट में तौहीन अदालत की दरख्वास्त दायर की। दरख्वास्त में कहा गया है कि अदालती हुक्म अदूली पर जिम्मेदारान के खिलाफ तौहीन अदालत की कार्रवाई की जाए और तौहीन अदालत के मुर्तकिब अफराद को कानून के मुताबिक सजा दी जाए। वादी तीरा में खारिज दहशत गर्दों की बढ़ती सरगर्मियां पेशावर के लिए बड़ा खतरा बन गयी। फितनत खारिज ने एक बार फिर वादी तीरा के नेटवर्क्स के जरिए पेशावर पर दहशत गर्दाना हमले शुरू कर दिए हैं। जराये के मुताबिक तेरा और पेशावर के दरमियान फासला तकरीबन 70 किलोमीटर और सफर का वक्त सिर्फ 2 घंटे है। जराये के मुताबिक 24 नवंबर को पेशावर में फेडरल कांस्टेबलरी हेडक्वार्टर पर हमले में मुलविस अफगान खारिज ने तेरा का ही रास्ता अपनाया था। 25 नवंबर को हसन खेल पेशावर में गैस पाइपलाइन ID से तबाह करने वाले खारजी भी वादी तीरा से ही आए थे, जबकि माजी में खारजी हकीमुल्लाह महसूद का मरकज तवील अरसे तक तेरा में ही कायम रहा। पाकिस्तानियों को अमारात के वीज़े न मिलने से मुतालिक हुकूमत की वजाहत सामने आ गई। तर्जमान दफ्तर खारजा ताहिर अंद्राबी ने आज खारजा ऑफिस में सहाफियों को ब्रीफिंग दी। दुबई के वीज़ा के पाकिस्तानियों के लिए बंदिश के सवाल पर इन्होंने कहा
کہ متحدہ عرب امارات کی جانب سے ویزوں پر کوئی نئی پابندی عائد نہیں کی گئی۔ UAE میں پاکستانی سفیر شفقت علی خان نے بھی ویزوں پر پابندی کی تردید کی ہے۔ ترجمان دفتر خارجہ طاہر اندرابی نے کہا کہ قائمہ کمیٹی کو شاید پرانے ریکارڈ کی بنیاد پر بریفنگ دی گئی۔ UAE نے پاکستانیوں کے حوالے سے کوئی نئی پابندی نہیں لگائی۔ مسابقتی کمیشن نے شوگر ملز کا کارٹل پکڑ لیا۔ مسابقتی کمیشن کے اعلامیہ کے مطابق شوگر ملز نے گنے کی کریشنگ میں تاخیر کا فیصلہ گٹھ جوڑ بنا کر کیا۔ شوگر ملوں نے کارٹل بنا کر گنے کی قیمت 400 روپے فی من فکس کی۔ گنے کی قیمت مقرر کرنے میں کسانوں کو نظر انداز کیا گیا۔ ملک میں حالیہ ہفتے 14 اشیاء ضروریات کی قیمتوں میں اضافہ۔ ادارہ شماریات کی رپورٹ کے مطابق ٹماٹر 28، پیاز 10 اور آلو 4.58% تک سستے ہوئے، جبکہ نمک، دال، چنا، لہسن، انڈے اور آٹا بھی سستی ہونے والی اشیاء میں شامل۔ رپورٹ کے مطابق دال، مونگ، گھی، کوکنگ آئل اور خشک دودھ کی قیمتوں میں اضافہ ہوا، جبکہ چینی، گڑ، بیف، بجلی، LPG، سگریٹ اور لکڑی بھی مہنگی ہوئی۔ مختلف شہروں میں چینی 179 سے 220 روپے کلو میں فروخت۔ چھوٹے طبقے کے لیے بجلی ٹیرف میں 11% سے زائد اضافہ ہوا۔ مریم نواز کی اسپیشل بچوں کے اسکول آمد، بچوں کے ساتھ گلنے ملنے کی ویڈیو وائرل ہو گئی۔ مریم نواز نے گزشتہ روز لاہور میں خصوصی بچوں کے مرکز کا دورہ کیا، جس دوران وزیر اعلیٰ پنجاب نے خصوصی بچوں کے ساتھ تصاویر اور ویڈیوز بنوائیں۔ پنجاب میں ویسٹ سے بجلی بنانے کا منصوبہ، غیر ملکی کمپنیوں کی سرمایہ کاری میں دلچسپی۔ وزیر بلدیات ذیشان رفیق کا کہنا تھا کہ جاپانی کمپنی کی ویسٹ بایو گیس بنانے کی پیشکش کا خیر مقدم کرتے ہیں۔ ستھرا پنجاب کے تحت مویشیوں کا ویسٹ بڑی مقدار میں جمع ہوتا ہے۔ پاکستان میں 2040 تک 9000 بایو گیس پلانٹس لگانے کا منصوبہ ہے۔ سوابی میں خاتون کے ہاں بیک وقت 4 بچوں کی پیدائش۔ سال کے ترجمان کے مطابق والدین کا تعلق سوابی کے علاقے سلیم خان سے ہے۔ ماں اور تمام بچے صحت مند ہیں۔ بچوں میں 2 بیٹے اور 2 بیٹیاں شامل ہیں۔ پیدائش نارمل ڈیلیوری کے ذریعے ہوئی۔ بابر اعظم، سائم ایوب اور عمر اکمل کے ساتھ مشترکہ طور پر T20 انٹرنیشنل میں سب سے زیادہ 0 پر آؤٹ ہونے والے پاکستانی بیٹرز میں شامل ہو گئے۔ راولپنڈی کرکٹ اسٹیڈیم میں سہ ملکی T20 سیریز کے آخری لیگ میچ میں سری لنکا نے پاکستان کو 6 رن سے شکست دی تھی۔ انڈر 17 ایشیا کپ کوالیفائر پاکستان کو 2 فتوحات کے بعد مسلسل دوسری شکست۔ بشکیک میں کھیلے گئے میچ میں یمن کے انڈر 17 فٹ بال ٹیم نے پاکستان کو 5 کے مقابلے میں 1 گول سے شکست ہوئی۔ CPO ملتان صادق علی ڈوگر کا کمشنر ملتان عامر کریم خان کے ہمراہ ڈرگ ریہیبلیٹیشن اسپتال کا دورہ۔ دونوں افسران نے مریضوں کے علاج، بحالی کے پروگراموں اور اسپتال کے مجموعی کارکردگی کا جائزہ لیا۔ CPO ملتان نے عملے سے ملاقات کے دوران منشیات کے شکار افراد کی بحالی میں پولیس اور انتظامیہ کے کردار پر زور دیا۔ محکمہ صحت و آبادی ضلع بھکر کے زیر اہتمام گورنمنٹ گریجویٹ کالج برائے خواتین بھکر میں فیملی پلاننگ ایڈوکیسی فار یوتھ عقائی سیمینار کا انعقاد کیا گیا۔ سیمینار کے مہمان خصوصی CEO محکمہ صحت و آبادی ڈاکٹر مظہر عباس خان تھے۔ پرنسپل میڈم فریدہ جعفری، پروگرام ڈائریکٹر DHD ڈاکٹر زاہدہ قیوم، میڈیکل سپرنٹینڈنٹ ڈسٹرکٹ ہیڈ کوارٹر ڈاکٹر ہارون طاہر، کالج لیکچرز، طالبات کی کثیر تعداد موجود تھی۔ ڈپٹی کمشنر محمد اشرف کی زیر صدارت ڈسٹرکٹ ڈسپیوٹ ریزولوشن کمیٹی کا خصوصی اجلاس۔ غیر منقولہ جائیداد سے متعلق عوامی شکایات، تنازعات کے حل اور قبضہ مافیا کے خلاف جاری اقدامات کا تفصیلی جائزہ لیا گیا۔ ڈپٹی کمشنر محمد اشرف کی خصوصی ہدایت پر گھریلو گیس سلنڈر سرکاری نیت نامے پر سختی سے عمل درآمد یقینی بنایا جا رہا ہے۔ انچارج پیرا فورس محمد سجاد نے بتایا کہ 11.5 کلو گرام گیس سلنڈر کے ڈیلر ریٹ 2350 روپے جبکہ کسٹمر ریٹ 2450 روپے مقرر کیے گئے ہیں۔ اسی طرح کھلی گیس کی فی کلو گرام کسٹمر ریٹ 230 روپے مقرر کیا گیا ہے۔ ڈسٹرکٹ پولیس آفیسر بھکر شہزاد رفیق اعوان کے احکامات پر SHO تھانہ صدر دریا خان نجیب اللہ ریاض اور تفتیشی آفیسر گل عباس نے برکت والا کے علاقے میں اپنی بیوی کو ناحق قتل کرنے والے سفاک ملزم وزیر احمد کو گرفتار کر لیا۔ ملزم وزیر احمد نے چند روز قبل غیرت کے نام پر اپنی بیوی کو ٹوکے کے وار سے قتل کیا تھا اور گرفتاری کے خوف سے روح پوش ہو گیا تھا۔ میٹروپولیٹن کارپوریشن ملتان نے پالیسی رولز میں تبدیلی کرتے ہوئے سینکڑوں دکانوں کی نیلامی کا نوٹس جاری کر دیا۔ تاجروں نے میٹروپولیٹن آفس کا گھیراؤ کر لیا۔ اسی حوالے سے دیکھیے طاہر چودھری کی رپورٹ۔ میٹروپولیٹن کارپوریشن ملتان نے سینکڑوں تاجروں کو بے روزگار کرنے کے لیے پالیسی رول 2025 میں تبدیلی کرتے ہوئے سینکڑوں دکانوں کو نیلامی کے نوٹس جاری کر دیے۔ اس پر تاجروں میں شدید غم و غصہ پایا جا رہا ہے۔ انہوں نے اس اقدام کو مسترد کرتے ہوئے میٹروپولیٹن آفس کا گھیراؤ کیا اور واضح کیا کہ وہ اکثر 50-60 سال سے ان دکانوں میں کام کر رہے ہیں اور دکانوں کا سائز بھی چھوٹا ہے۔ اور اب جبکہ میٹروپولیٹن کارپوریشن والوں نے دکانوں کی نیلامی کی زر ضمانت بھی 50,000 سے بڑھا کر 1 لاکھ روپے کر دی ہے اور کرائے میں 100% تک اضافہ کر دی ہے اور ہر سال 10 سے 15
15% तक इजाफा भी होगा। ताजरों ने कहा कि हम इतने अरसे से हमारे आबा अजदाद इन दुकानों में काम करते हुए चले आ रहे हैं, तो हमें ये इजाफा और ये ज़र ज़मानत सिक्योरिटी वगैरह नामंजूर है। अगर ये हुकूमत ने ये फैसला वापस ना लिया तो हम इसके खिलाफ हर रास्ते इक़दाम करेंगे और इत्तेजाज का दायरा कार वसी किया जाएगा। ताहिर चौधरी, आज़ाद न्यूज़, मुल्तान। आजाद न्यूज बुलेटिन में फिल वक्त इतना ही। मजीद खबरों और अपडेट्स के लिए देखते रहिए आजाद न्यूज।